बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट तो ये है कि 8 फरवरी को क्या होगा। तहरीक इंसाफ ने गुज़िश्ता रोज़ उनकी बिल्ली थैले से बाहर आ गई। उन्होंने बरह रास्त पाकिस्तान को थ्रेट किया, पाकिस्तान को धमकियाँ दी और कहा कि हम पाकिस्तान को बंद कर देंगे। पहले इनका एहतजाज था, हम सोच रहे थे जलसे करेंगे, एहतजाज करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, लेकिन इन्होंने अब अपनी स्ट्रेटजी चेंज की है। कहते हैं कि जी हम पाकिस्तान को बंद करेंगे। ये एक बड़ी थ्रेट है, ये आम सी बात नहीं है। पाकिस्तान को बंद करने के बड़े बड़े लोगों ने ख्वाब देखे हैं, लेकिन आज तक कोई बंद कर नहीं सका। अब इतवार वाला दिन है, पहिया जाम हड़ताल की इनकी कॉल है। अब कह रहे हैं जी हम दुकानदारों को कहेंगे, हम ट्रेडर्स को कहेंगे कि आप दुकानें ना खोलें। वैसे ओवरऑल इतवार को तो कारोबार ज़िंदगी बहुत स्लो होता है, लोग छुट्टी सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन अब इनका ये जो धमकी है ना कि पाकिस्तान को बंद करेंगे, अब ये हर पाकिस्तानी पर मुनहसर है कि पाकिस्तान को बंद करने की इनकी साजिश को जो है वो बेनकाब करे, उसको ख़त्म करे। ये तभी मुमकिन होगा जब इनको जो है अब शुरू में ही, मतलब अब ये दुकानों को जाए बंद कराने की कोशिश करेंगे, इनके खिलाफ एक्शन हो। आपकी हमारी भी जिम्मेदारी है। ये इंतशारी टोला है, बेसिकली ये इंतशार चाहते हैं। इन्होंने पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने की कोशिश की थी। अच्छा, ये तहरीक इंसाफ जो है, मुझे बताएं कि एहतजाज कभी इन्होंने एहतजाज किया है? बताएं। हमेशा इन्होंने एहतजाज के नाम पर इंतशार फैलाया है, और अब वही फितना गरी कर रहे हैं, वही इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। उसी पाकिस्तान को जिसकी खाते उसी को बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। इनको 8 फरवरी को सिंपल सी बात है, अगर ये पाकिस्तान को बंद करने की कोशिश करते हैं तो इनका आखिरी दिन साबित होना चाहिए। फिर हमें तो कार्रवाई करनी चाहिए, रियासत को तो फिर कार्रवाई करनी चाहिए। पता नहीं रियासत क्यों इनके साथ बड़ी नरम गोशी के साथ और ढीली ढाली जो है इनके साथ नबुर्द आजमा हो रही है। इनको कोई टफ टाइम नहीं दिया, 9 मई किया, इन्होंने क्या कुछ नहीं किया, कितना फितना फसाद बर्पा नहीं किया, लेकिन फिर भी इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है। बिल्कुल जो है इनको फिर वो जो जब आप कार्रवाई करते हो तो फिर तफरीक क्या कहते हैं, आपको तफरीक नहीं करते, बिला इम्तियाज़ आप कार्रवाई करते हो, किसी के ढके छुपी उसमें नहीं, आप फिर कार्रवाई करते हो और उसमें फिर सब आते हैं। यहाँ पे फिर ये होता है कि जी ये जो जानने वाला है, इसकी सिफारिश है, इसने तौबा तैब हो गया है, ये वो हो गया, इसको बचा लो, इसको ये कर लो, इसको वो कर लो, और फिर तो ऐसे फिर नहीं होता। फिर उसका यही नतीजा होता है जो आजकल पाकिस्तान का हो रहा है। बात ये सीधी सी है, एक साइड पे आप डिजिटल दहशतगर्दी की बात करते हैं कि जी ये डिजिटल दहशतगर्द है, ये बयानियाँ बनाते हैं, दूसरी साइड पे आप फिर खुद उनको VIP ट्रीटमेंट्स देते हैं। एक रीज़न। दूसरी ये है कि सुहेल अफरीदी वादी तीरा के ऊपर जो है वो सियासत उसको उल्टी पड़ गई है। अनफॉर्चुनेटली जो है PTI ने हमेशा दहशतगर्दी को अपने पोलिटिकल अज़ैम के लिए, मकासद के लिए इस्तेमाल किया। खैबर पख्तूनख्वा में PTI को जो पोलिटिकल स्पेस बनी वो भी दहशतगर्दों ने लेकर दी। दहशतगर्दों ने पीपल्स पार्टी, ANP और इस तरह की जो लेफ्टिस्ट पार्टी थी, जो दहशतगर्दी के खिलाफ जिनकी ज़ीरो टॉलरेंस थी, उनको उन्होंने खुडे लेने लगाया और PTI को जो है पोलिटिकल स्पेस दिलवाई, उन पर दहशतगर्दी की। आज भी देखे, तारीख उठा के देख ले, सबसे ज़्यादा टारगेट किलिंग, पोलिटिकल लोगों की टारगेट किलिंग जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में हुई। ANP के सबसे ज़्यादा कैदीन जो है, सियासी कैदीन, पोलिटिकल लीडर्स मारे गए। फिर उसके बाद JUI फे के मारे गए। पीपल्स पार्टी के मुतद्दिद, इसी तरीके से नून लीग के भी जो है वो मुतद्दिद रहनुमाओं को जो है वो चुन चुन कर मारा गया, स्पेस उनकी ख़त्म की गई और उन पे जो है उन तहरीक इंसाफ वालों को लॉन्च किया गया। ये सारे कुछ आपके सामने है। अब खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन कामयाब हो चुके थे, दहशतगर्दी शिकस्त खा चुकी थी, लेकिन फिर PTI का प्रोजेक्ट आता है और सबको पता था इमरान खान जो है वो तालिबान खान है, ये दहशतगर्दों का हमदर्द है। ऐन उस लम्हे जब पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीत रहा था, ऐन उस लम्हे पाकिस्तान में
جو ہے وہ عمران پروجیکٹ لانچ کیا گیا، اور عمران پروجیکٹ نے اپنی لانچنگ کے بعد ہی جو ہے دہشت گردیوں کی پھر سے ہم نوائی شروع کی، اور اس کے بعد ریاست پاکستان جس دہشت گردی کو کلا کما کر چکی تھی وہ دوبارہ پنپنے لگ گئی۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اس نے طالبان کو افغانستان سے لے کر یہاں پر بسایا، انہوں نے پھر جو ہے مزید کام خراب کیا۔ پھر اس سے بڑھ کے اب دیکھیں ہم وادی تیرہ میں اگر چلے جائیں، وادی تیرہ میں یہ سیاست کر رہے ہیں آپریشن کے نام پہ، لیکن بات یہ ہے کہ وادی تیرہ میں اینولی سالانہ اور خصوصاً سرما میں بہت بڑی مائگریشن ہوتی ہے۔ سردیوں کی وجہ سے لوگ وہاں سے جو ہے وہ گرم پلیسز کی طرف جاتے ہیں، جیسے یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ مریم کے لوگ بھی اکثر سردیوں میں نیچے آ جاتے ہیں، پہاڑوں سے اتر آتے ہیں اور گرمیوں میں واپس چلے جاتے ہیں۔ تو تیرہ میں بھی ایسا ہوتا تھا، لیکن سی ایم خیبر پختونخوا سہیل افریدی جس کا خود تیرہ سے تعلق ہے، وہ تیرہ کو آپ سے اور مجھ سے بہتر جانتا ہے، اس کو پتہ تھا یہ کچھ ہونا ہے، اس نے جان بوجھ کر وہ نقل مکانی نہیں ہونے دی، لوگوں کو روکے رکھا، ان کو کہا نہیں جی پہلے نوٹیفکیشن ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ تو وہ گرمیوں میں یا سردیوں کے شروع میں اگر انہیں تیرہ چھوڑنا تھا ان کو نہیں چھوڑنے دیا گیا، ان کو مبوس کر کے رکھا گیا، اور اب جب انتہا کی سردی ہوئی تو ان کو کہا جی اب نقل مکانی کرو، تو وہاں سے پھر مسائل تو پیدا ہوتے ہیں یا ہو رہے ہیں۔ تو یہ سب کچھ سہیل افریدی نے کیا ہے۔ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم آپریشن نہیں ہونے دیں گے، ہم نے آپریشن کی اجازت نہیں دی، دوسری طرف ان کی کابینہ میں سے پتہ چلتا ہے کہ آپریشن کی اجازت ملی ہے، اور کہتے ہیں کہ جی ہم اگر آپ نے نہیں دی تو پھر $4 ارب پھر مختص کر دیے کہ وہ جو آئی ڈی پیز ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے۔ تو بھئی یہ سیدھی سی بات ہے، عام سی بات ہے، سمجھنے کی بات ہے، سوچنے کی بات ہے کہ تحریک انصاف اور خصوصاً سہیل افریدی جو ہے وہ دہشت گردی کو استعمال کر رہا ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ دہشت گردی کو استعمال کرتے کرتے یہ دہشت گردی جو ہے وہ جو سیاسی مقاصد کے استعمال کرتا وہ بے نقاب ہو گیا۔ اس کو میں نے آپ نے تو شروع سے ہی ہم بے نقاب کر رہے ہیں، لیکن اب اس کو اس کے اپنے افریدی قبائل نے بے نقاب کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے ہمارے ساتھ ڈاج کیا ہے، آپ نے ہمیں ایک اس کے نوٹیفکیشن کی وجہ سے روکے رکھا، آپ نے سردیوں میں ہمیں نقل مکانی نہیں کرنے دی، اب آپ جو ہے وہ اس پر سیاست بھی کر رہے ہیں، تو اس کو تو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ اور ہوپ فلی سہیل افریدی جو ہے وہ اس کے بھی دن اب گنے جا چکے ہیں، اس کا ٹینیور مطلب ہے وہ ایز اے سی ایم جو ہے وہ اس کا لمیٹڈ دن ہے، کاؤنٹنگ کے دن ہے، گنتی کے دن ہے، کیونکہ ایک تو وہ اپنے افریدی قبائل میں بھی ایکسپوز ہو گیا، دوسرا خیبر پختونخوا میں پھر وہ جھوٹ کی سیاست، پھر وہ دہشت گردی پر سیاست، پھر وہ فتنہ گری، پھر یہ ساری کچھ تیرہ کے لوگوں کے لیے اس کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ سوات اور ان علاقوں میں یہ اسٹریٹ موومنٹس کے نام پہ پتہ نہیں کہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں، مزید ان کو ایکسپوز ہوں گے، لیکن آپ کی ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کے ساتھ سختی سے اب نمٹا جائے۔ انف از انف۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے۔ تو یہ بلوچ صاحب ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اجازت دو، اللہ حافظ۔